बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। सबसे पहले मैं अंजमन तरक्की उर्दू और बिलखुसूस सैयद आबिद रिजवी साहब का दिली शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने सोसाइटी फॉर द प्रमोशन एंड इम्प्रूवमेंट ऑफ लाइब्रेरीज़ के इश्तराक से इस इल्मी और अदबी सेमिनार का इनेकाद किया है। मैं आज के जितने भी मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी हैं, ख़ास तौर पे जो हमारे मेहमान ख़ुसूसी हैं, मोहतरम ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद करार हुसैन आबदी साहब और दीगर मुकर्ररीन और तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी का मैं तहे दिल से ममनून हूँ कि उन्होंने इस बामकसद नशिस्त को रौनक बख्शी और तशरीफ़ लाई। सबसे पहले मैं स्प्रिल का जो सोसाइटी फॉर द प्रमोशन एंड इम्प्रूवमेंट ऑफ द लाइब्रेरी, इसका एब्रीविएशन स्प्रिल है, इसका मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पेश करना चाहता हूँ कि अगरचा स्प्रिल एक बुनियादी तौर पे नई तंजीम है, मगर इस तंजीम के साथ जो लोग वाबस्ता हैं, जैसे मिस रबिया अली फरीदी हैं, मिस जवाहिर अली, मैं समीम कालदार साहब हैं या मैं हूँ, हम लोगों का एक बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस रहा है कौमी और बैनुल अक़वामी जो लाइब्रेरी साइंस की तंजीमें और बाकी जो इल्मी अदबी तंजीमें हैं, उनके साथ हमारा एक बहुत ज़्यादा गहरा ताल्लुक़ रहा है। इस स्प्रिल की ज़रूरत क्यों महसूस हमने की कि बेसिकली बाकी जो लाइब्रेरी एसोसिएशन है वो लाइब्रेरियन की फलाह व बहबूद या उनकी तरक्कियों के लिए काम करती हैं, जबकि हम ये चाह रहे थे कि हम लाइब्रेरियों की तरक्की के साथ साथ जो मुताले का फ़रोग़ है उसके लिए भी काम करें। और उसके लिए हमारा ये ख़्याल था या हम ये समझते हैं कि उसके लिए जो मुल्क के दानिश्वर हैं, जो एकेडेमिया हैं, जो अहले इल्म और अहले अदब के लोग हैं, उनको भी हम साथ लेके चलें। ये जो सेमिनार है उसी हवाले से उसी सिलसिले की एक कड़ी है। और आज का जो सेमिनार है, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि उर्दू अदबियात और लिसानियात में के मुताले और फ़रोग़ में कुतुब खानों का किरदार, कि लाइब्रेरियाँ जो हैं वो उर्दू अदब और उर्दू जो लिसानियात हैं उनके फ़रोग़ में और मुताले में किस तरह से अहम किरदार अदा कर सकती हैं। ये हकीकत है कि अदब और कुतुब खाने एक दूसरे के लिए लाजम व मलज़ूम है, बल्कि मैं ये कहूँ कि अदब का और कुतुब खाने का चोली दामन का साथ है तो गलत ना होगा। सदियों पर मुहित जितना भी इल्मी अदबी सरमाया है वो सारा का सारा कुतुब खानों में महफूज है। आप जानते हैं कि कुतुब खानों का बुनियादी मकसद जो है वो नॉलेज को एक्योर करना, उसको यानी जो भी नॉलेज है, जो भी किताबें दुनिया जहान में शाया हो रही हैं या इल्मी मवाद है, रसायल में है, जरायद में है या ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में है, उसको हासिल करना, उसको ऑर्गेनाइज़ करना और उसको फिर जो भी रीडर्स हैं, जो भी क़ारीन हैं, मुहक्किकीन हैं, असातिज़ा हैं, उन तक उनको पहुँचाना है। तो ये लाइब्रेरियाँ जो हैं वो इस इल्मी अदबी सरमाए को न सिर्फ महफूज करती हैं और बल्कि जो कदीम तरीन और पुराना, यानी आप यूँ समझिए कि आपके किसी घर में तो थोड़ा बहुत नया मटेरियल होगा, लेकिन लाइब्रेरियों में बड़ा आपको कदीम मटेरियल भी मिल जाएगा जो तहकीक के लिए एक ग़ज़ा का जो है वो रोल प्ले करता है। जो आज का डिजिटल दौर है, इसमें जो है लोगों को किताब के करीब लाना, लाइब्रेरियों की तरफ लाना, ये बहुत अहम और ज़रूरी काम है, क्योंकि लाइब्रेरियाँ जो हैं वो एक ऐसा साज़गार माहौल फ़राहम करती हैं जो कि बिल्कुल प्योर रिसर्च के लिए जो है वो बहुत ही सूदमंद होता है। क्योंकि अगर आप घर में रिसर्च कर रहे हैं या किसी ऐसी जगह रिसर्च कर रहे हैं जहाँ के आपके पास रिसोर्सेज नहीं है, लेकिन अगर आप लाइब्रेरी में बैठ के रिसर्च कर रहे हैं तो कोई पता नहीं होता रिसर्चर को किस वक्त कौन से रिसोर्स की ज़रूरत पड़ जाए, जबकि लाइब्रेरियों में वो रिसोर्सेज जो है वो मौजूद होते हैं और वो एक ख़ास माहौल प्रोवाइड करती हैं जहाँ पे वो बेहतर तरीके से रिसर्च कर सकता है। तालीमी इदारों के जो कुतुब खाने हैं वहाँ पे भी हमने देखा है कि वो निसाबी कुतुब के साथ साथ जो असनाफ़ अदब है, मुख्तलिफ ड्रामा हो गया, शायरी होगी, सफ़रनामे हो गए, सवाने उमरी होगी, यानी जो भी अदब की असनाफ़ हैं उनके ऊपर वो किताबें रखते हैं, जैसे स्कूल की लाइब्रेरीज़ हैं, कॉलेज की लाइब्रेरीज़ हैं। तो वो वहाँ पे जो तलबा हैं वो उनके जहन को वुसअत देती हैं, उनके यानी उनको सोचने समझने और उनके लिए एक ख़ास एक जहनी डेवलपमेंट का काम करती हैं। ये जो उर्दू अदब है या उर्दू लिसानियात है, कुतुब खाने न सिर्फ किताबों के ज़ख़ीरे होते हैं बल्कि सकाफ़ती मराकज़ भी होते हैं जहाँ ज़ुबान, अदब व तारीख़, फ़नून लतीफ़ा के फ़रोग़ के लिए तक़रीबात, नुमाइशें, मुकालमे मुनक़्क़िद किए जाते हैं।
انفارچونیٹلی ہمارے ملک کی لائبریریوں میں یہ چیز جو ہے وہ ایک کلچرل ہب کے طور کے اوپر پیش آئیں، یہ چیز اس کا فقدان ہے، اور ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں تاکہ ہم لائبریریوں میں جا کے اس طرح کے پروگرام کریں، ادبی پروگرام کریں، اردو ادب کے فروغ کے لیے کام کریں، معاشرے میں تعلیم اور مطالعے کے فروغ کے لیے کام کریں، تاکہ ہماری لائبریریاں بھی ایکٹیو نظر آئیں اس سلسلے میں۔ موجودہ دور میں کتب خانوں کو چاہیے کہ وہ پرانی اور نایاب کتب کو ڈیجیٹل فارمیٹ میں، ڈیجیٹل شکل میں محفوظ کریں۔ یہ اقدام نہ صرف علمی ورثے کے تحفظ کے لیے ضروری ہے، بلکہ نئی نسل کو آن لائن رسائی کے ذریعے اردو ادب کے قریب لانے کا بھی ایک مؤثر موقع ہے، اور یہ بات باعث مسرت ہے کہ اردو جو ہمارا شعبہ انجمن ترقی اردو، یہ بھی اپنے جو علمی اثاثہ ہے اس کو ڈیجیٹل شکل میں جو ہے وہ محفوظ کر رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی لائبریریاں ہیں جہاں پہ اچھا خاصا اردو ادب کا قدیم مواد موجود ہے، وہ سب اس کو ڈیجیٹل فارمیٹ میں لائیں اور اس کو ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں تاکہ محققین جو ہیں وہ اس سے مستفید ہو سکیں۔ آج کا جو جدید لائبریرین ہے اس میں ایک بہت اہم چیز ہے کہ وہ ایک انفارمیشن گائیڈ کا کام کر رہا ہے، کہ آج کے لائبریرین کو بہت زیادہ ریسورسفل ہونا چاہیے، اسے یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے پاس اگر کوئی قاری آ رہا ہے کہ مجھے یہ فلاں مخطوطہ چاہیے یا مینوسکرپٹ چاہیے یا پرانی کتاب چاہیے، تو وہ اس کو بتا سکے کہ یہ فلاں کتاب اگر میرے پاس موجود نہیں ہے تو کسی فلاں لائبریری میں موجود ہے۔ تو یہ ہمارے لائبریرین کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ جس بھی لائبریری میں ہیں، اگر وہ ایسی لائبریری میں جہاں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہے یا میڈیکل ہے، تو اسے اپنے ارد گرد کے ماحول اور جو وہاں پہ جو کلیکشن موجود ہے اس کے متعلق پتہ ہونا چاہیے۔ اور اس میں ریسورس شیئرنگ جو ہے اس کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ کوئی کنسورشیم بنے، کوئی اس کے اوپر بھی کام ہو۔ کتب خانے اور انجمن ترقی اردو جیسے ادارے جو ہیں انہیں چاہیے کہ وہ علمی سیمینار کریں، کتابوں کی تقریبیں رونمائی کریں، سٹوری ٹیلنگ یہ بھی بہت ضروری ہے۔ لائبریریوں میں سٹوری ٹیلنگ کا کام بھی ہونا چاہیے تاکہ قارئین جو ہیں لائبریریوں میں واپس ہیں، مصنفین سے ملاقات، جسے ہم ہیومن لائبریری کہتے ہیں۔ آپ نہ صرف مصنفین کو بلا سکتے ہیں بلکہ جو معاشرے کے کامیاب لوگ ہیں ان کو بھی لائبریری میں بلا کے عام ریڈرز کو وہاں پہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ ان سے گفت و شنید کریں اور ان سے سیکھیں، کیونکہ ایک جو کامیاب انسان ہے وہ بھی ایک چلتی پھرتی کتاب ہے، نہ صرف کتاب ہے بلکہ ایک کتب خانہ ہے۔ تو جو یورپ میں یہ ہیومن لائبریری کا کنسیپٹ بہت عام ہے، اور لاہور میں جو ہے وہ چغتائی پبلک لائبریری اس کے اوپر کام کر رہی ہے، اور بھی مختلف لائبریریوں نے کام کیا ہے، اور ہمیں بھی اس سمت میں کام کرنا چاہیے۔ تو یہ مختلف سفارشات تھیں۔ اگر حکومت، جامعات اور علمی و ادبی ادارے کتب خانوں کے فروغ کے لیے اس پر توجہ دیں تو پاکستان میں ایک علمی اور ادبی روایت کے تسلسل اور نئی نسل میں مطالعے کی عادت کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ یعنی یہ تینوں سٹیک ہولڈر، اس میں آپ حکومت بھی سمجھیے، اس میں والدین بھی، اس میں تعلیمی ادارے بھی، اور اس میں اہل علم جو لوگ ہیں جن کا تعلق براہ راست کتابوں کے ساتھ ہے، وہ بھی بہت اہم رول پلے کر سکتے ہیں۔ یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ لائبریری سائنس کے باقاعدہ تعلیم سے پہلے، یعنی یہ ایک آپ کو میں انفارمیشن دینے لگا ہوں کہ لائبریری سائنس کی باقاعدہ تعلیم سے پہلے یہ جو لائبریریاں تھیں، ان کے جو محتمم کتب خانہ تھے یا جو لائبریرین تھے یا جن کے پاس ان کی لائبریریوں کا انتظام و انحصران ہوتا تھا، وہ پڑھے لکھے لوگ ہوتے تھے، دانشور ہوتے تھے۔ ابو علی سینا کا آپ نے نام سنا ہے کہ بہت بڑے سائنسدان تھے، وہ بھی اپنے دور میں شاہی لائبریری کے لائبریرین رہ چکے ہیں۔ امیر خسرو جو کہ بڑے اچھے صوفی شاعر اور موسیقار ہیں، وہ بھی ایک لائبریری جو تھی نظام الدین اولیاء، ایک خانگاہ تھی، مدرسہ تھا، اس کے وہ لائبریری کے جو انتظام و انحصران ان کے پاس تھا۔ تو جو لائبریرین ہیں اسلامی اور مسلم دنیا میں آپ دیکھیں تو وہ بڑے پڑھے لکھے لوگ رہے۔ اسی طرح جو برٹش میں جو نیشنل لائبریری ہے جسے برٹش میوزیم لائبریری کہا جاتا ہے، اس میں ایک عرصے تک جو پڑھے لکھے اور اسکالر لوگ ہی لائبریرین رہے ہیں۔ تو ہمارے جو لائبریرین ہیں ان کو بھی اس روایت کو آگے لے کے چلنا ہے، خود بھی کتابیں پڑھنی ہے، لوگوں کو بھی کتابوں کی طرف راغب لانا ہے، اور یہ سیمینار جو ہے یہ ان کے لیے بھی ایک مشعل رہا ہے کہ وہ اس طرح کے سیمینار کریں اور اس طرح کی تنظیموں کے ساتھ جڑیں اور سیمینار کا اہتمام کریں۔ میں آخر میں جتنے بھی ہمارے مہمانان گرامی آئے، انہوں نے اتنی سیر حاصل گفتگو کی، ان سب کو میں
शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो हमारे मेहमान खसूसी हैं ब्रिगेडियर रिटायर सैयद करार आबदी साहब, उनका मैं शुक्रगुजार हूँ। मैं सबसे आखिर में जो हमारे एडवाइज़र हैं मोहतरम नदीम ज़फ़र साहब, उनका भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। हमारी जो कराची में टीम है वो माशाल्लाह बहुत एक्टिवली काम कर रही है, उनके लिए मेरी नेक तमन्नाएँ हैं। आखिर में यही दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको जो है वो किताबों के साथ जो वाबस्तगी है उसको कायम करने की तौफीक अता फरमाए, इल्म के फ़रोग़ की। क्योंकि ये जो इल्म है ये आखिर में मैं आपको एक कौल सुनाना चाहूँगा। यहाँ मैंने लिखा हुआ था, मौलाना शिबली नुमानी साहब का कौल है कि किताबें कौमों के माजी, हाल और मुस्तकबिल की आयनादार होती हैं। जो कौम किताबों से मुंह मोड़ लेती है वो अपनी पहचान खो देती है। इब्न खल्दून का कहना है कि इल्म तमद्दुन की बुनियाद है और किताब इल्म का स्तून। जिस कौम ने इल्म और किताब को छोड़ दिया वो ज़वाल का शिकार हो जाती है। अगर लाइब्रेरियाँ आदाब और शादाब रहेंगी तो ज़ुबानें भी ज़िंदा और आबाद रहेंगी, और जब ज़ुबानें ज़िंदा और आबाद रहेंगी तो सकाफ़त, तहज़ीब और इल्म का चिराग कभी नहीं बुझेगा। और हमें एक यही काम करना है कि किताब को फिर से अवाम का दोस्त बनाना है। बहुत शुक्रिया, खुश रहिए, अस्सलाम वालेकुम।